बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, सब्ज़ गुंबद की अहमियत के बारे में कौन नहीं जानता, गुंबद खज़रा के बारे में कौन नहीं जानता, हुजरा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कौन नहीं जानता, क्योंकि ये वो सबसे अफजल मकाम है जहाँ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आराम फरमा है। इस हुजरा मुबारक पर पहले कोई गुंबद न था। छत पर सिर्फ निस्फ कद आदम यानी आधे इंसान के कद के बराबर चार दीवारें थी, ताकि अगर कोई भी किसी गरज से मस्जिद नबवी तशरीफ लाता या छत पर जाए तो उसे एहसास रहे कि वो नहायत ही अदब के मकाम पर है। दिलचस्पी की बात तो यह है कि खिलाफत अब्बासिया के इब्तदाई दौर में उलमा और सुलहा हजरात की मज़ारात पर गुंबद की तामीर का सिलसिला शुरू हुआ। फिर देखते ही देखते ये सिलसिला बगदाद, दमिश्क में दीनी शख्सियात की मज़ारात पर गुंबद बनाना बाकायदा हिस्सा बन गया। लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि गुंबद खज़रा के कोने के ऊपर जो आपको एक उभरा हुआ हिस्सा नज़र आता है, ये किसी कब्र की शबीह नहीं है, बल्कि एक रोशनदान है जो उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के कहने पर बनवाया गया था। उस वक्त बाकायदा गुंबद शरीफ नहीं था जैसे मौजूदा शक्ल में है, बल्कि छत थी जिससे रोशनदान निकाला गया। फिर बाद में गुंबद बनाया गया और मुख्तलिफ अदवार में गुंबद शरीफ में तग़य्युर और तबद्दुल होता रहा और इस पर मुख्तलिफ रंग भी किए जाते रहे। लेकिन सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर रोशनदान बनाने की रिवायत को हमेशा बरकरार रखा गया। सवाल ये पैदा होता है कि ये गुंबद क्यों बनाया गया, साथ ही साथ इस गुंबद और इस कब्र मुबारक के ऊपर बनाए जाने वाले गुंबद के रोशनदान का जो मोजा है, इसको खोला गया तो क्या देखा, क्या हुआ, क्या वाकया पेश आया, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, एक रिवायत मुलाहिजा कीजिए। एक मर्तबा मदीना के लोग सख्त कहत में मुब्तला हो गए तो उन्होंने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से अपनी दीगरगू हालत की शिकायत की। आपने फरमाया, हुजूर सरवर कौनैन की कब्र मुबारक के पास जाओ और उससे एक रोशनदान आसमान की तरफ खोलो ताकि कब्र अनवर और आसमान के दरमियान कोई पर्दा हाइल न रहे। रावी कहते हैं कि ऐसा करने की देर थी कि इतनी जोरदार बारिश हुई जिसकी वजह से खूब सब्जा उगाया और ऊंट मोटे हो गए। बस उसी साल का नाम ही आमुल फितक यानी सब्जा और कुशादगी का साल रख दिया गया। ज़ैनुल मरागी ने कहा, जान लीजिए कि मदीना के लोगों की आज के दिन तक ये सुन्नत है कि वो कहत के ज़माने में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद की तह में किबला रुख एक खिड़की खोलते, अगरचे कब्र मुबारक और आसमान के दरमियान छत हाइल रहती। इससे मालूम होता है कि रोशनदान उम्मुल मोमिनीन ने कहत के ज़माने में हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से बारिश लाने के लिए बनवाया था। जब कहत से लोग और जानवर भूखे मर रहे होते, बारिश न होने से ज़मीन पर सब्ज़ा ख़त्म हो जाता और सूरज आग बरसा रहा होता, ऐसे में रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र अनवर के ऊपर से इस खिड़की को खोल दिया जाता और देखते ही देखते रहमतुल लिल आलमीन के वसीले से बारान रहमत छमाछम बरसने लगती। मदीना शरीफ के लोगों का हमेशा से ये मामूल रहा। चुनाचे तुर्कों के दौर का अहवाल मुलाहिजा कीजिए। हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर के पास जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से दुआ करने का मामूल उस्मानी तुर्कों के ज़माने यानी 20वीं सदी के अवाइल दौर तक राइज रहा। वो यूं कि जब कहत होता और बारिश न होती तो अहले मदीना किसी कम उम्र सैयदजादे को वुज़ू करवा कर ऊपर चढ़ाते और वो बच्चा इस रस्सी को खींचता जो कब्र अनवर के ऊपर सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के फरमान के मुताबिक सुराख के ढकने को बंद करने के लिए लटकाई होती थी। इसी तरह जब कब्र अनवर और आसमान के दरमियान कोई पर्दा न रहता तो बारान रहमत का नुज़ूल होता। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद और कितना ज़्यादा समर आवर साबित हुआ। नाज़रीन गिरामी, इस गुंबद खज़रा की खिड़की के इस मौजे को बहुत सारे लोग जानते हैं और बहुत सारे लोग तो ये बात भी कहते हैं कि इसमें कोई सदाकत नहीं है। अरे अल्लाह ताला के प्यारे बंदो, ये बात जान लो कि जो भी शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मांगता है उसे मिलता ही मिलता है।
اب تھوڑی سی ہسٹری، تھوڑی سی تاریخ جان لیجئے اس روضہ رسول کے اوپر گنبد کی۔ سلطان قلاوون نے جب روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی، اس وقت پہلی مرتبہ گنبد بنانے کا فیصلہ کیا۔ سلطان چونکہ مصر سے تھے اور یہ فن تعمیر وہاں بہت مقبول تھا، سلطان نے مصری معماروں کی خدمات حاصل کیں، جنہوں نے اپنے ہنر کو کام میں لاتے ہوئے 678 ہجری بمطابق 1269 عیسوی میں حجرہ مبارکہ پر سیسہ پلائے ہوئے لکڑی کے تختوں کی مدد سے خوبصورت گنبد بنایا۔ پہلا گنبد تقریباً 1 صدی تک عاشقان رسول کی آنکھوں میں ٹھنڈک پہنچاتا رہا، پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لکڑی کے تختوں میں سے چند ضعیف ہو گئے۔ چنانچہ سلطان ناصر بن قلاوون نے گنبد اقدس کی خدمت کی۔ بعد ازاں سلطان اشرف شعبان بن حسین بن محمد نے 765 ہجری میں خدمت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ پھر 1 صدی گزری ہی ہوگی کہ اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ گنبد شریف اور پنج گوشہ یہ وہ مقام ہے جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور شیخین کریمین آرام فرما ہیں۔ اسے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے تعمیر کروایا تھا۔ احاطے کی تعمیر نو یا توسیع کی جائے۔ سلطان اشرف قاتبائی نے اولاً اپنے ایک نمائندے کو اس کی تحقیقات پر مامور کیا۔ نمائندے کی رپورٹ کے مطابق حجرہ مطہرہ کی دیوار کی خدمت بمانی مرمت کی اشد حاجت محسوس ہوئی، اور خاص طور پر پنج گوشہ شریف کی شرقی دیوار جس میں دراڑیں پڑنی شروع ہو گئی تھی۔ چنانچہ 14 شعبان المعظم 881 ہجری کو پنج گوشہ کے متاثر حصے کو نکال لیا گیا، ساتھ ہی حجرہ اقدس کی پرانی چھت بھی ڈالی گئی، اور پرانی چھت ہٹانے کے بعد 1/3 حصے پر چھت ڈال دی گئی، جس سے ایک تہہ خانے کی مانند نظر آنے لگا، جبکہ باقی کے 2/3 حصے پر چھت نہیں بنائی گئی، بلکہ اس کے اوپر تینوں مبارک قبروں کے سرہانوں کی جانب منقش پتھروں سے ایک چھوٹا سا گنبد حجرہ اقدس پر تعمیر کر دیا گیا۔ اس پر سفید سنگ مرمر لگایا گیا اور پیتل کا ہلال نصب کر دیا گیا۔ مزید یہ کہ مسجد نبوی کی چھت کو مزید بلند کر دیا گیا تاکہ یہ چھوٹا سا گنبد ہلال سمیت مسجد نبوی کی چھت کے نیچے آ جائے۔ پھر اس کے بڑے گنبد کی تعمیر نو کا کام 17 شعبان المعظم 881 ہجری کو شروع ہوا۔ یہ کام 2 ماہ تک جاری رہا، پھر 7 شوال المکرم 881 ہجری کو اختتام پر پہنچا۔ پھر 13 رمضان المبارک 886 ہجری مؤذن اذان کی غرض سے مینارہ رئیسہ پر گئے۔ اس وقت مائک وغیرہ کا کوئی سسٹم نہ تھا، مطلب آلود تھا۔ اچانک بجلی مینارہ رئیسہ پر گری، مؤذن بھی شہید ہو گئے اور مینارہ رئیسہ مسجد نبوی قدیم کی طرف جا پہنچا، جس سے آگ لگ گئی۔ ساتھ ہی گنبد کو بھی نقصان پہنچا، جس سے کچھ ملبہ حجرہ اقدس میں حاضر ہوا۔ فوری طور پر تعمیر خدمت تو کر دی گئی، مگر مکمل تفصیل سلطان قاتبائی کو 16 رمضان المبارک کو کاسر کے ذریعے آگاہ کیا گیا۔ سلطان نے 100 معمار مصر سے روانہ کیے۔ سلطان کے حکم سے جس گنبد کو نقصان پہنچا مکمل اسے ہٹا دیا گیا۔ اس کی جگہ 892 ہجری کو ایک نیا گنبد بنایا گیا جو صدیوں تک قائم رہا۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں ہم گنبد خضرا پر رنگوں کی تاریخ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔